उजड़ जांदा है मेला मावा ठंडियां छावा जन्नत दा परछावा मावा ठंडियां छावा जन्नत दा परछावा मावा बाजू घर भी इन जीवे सुजिया होवे नरावा मावा ठंडियां छावा जन्नत दा परछावा मानो पैदा करके रब ने बड़ा करम फरमाया बड़ा करम फरमाया मां दे पैरा तल्ले जन्नत पाक नबी फरमाया पाक नबी फरमाया कर लो राज़ी मानू मतारू सजावे ले मावा ठंडिया छावा मावा जन्नत दा परछावा मोया मावा नूर बशाला जन्नत विच ले जावे जन्नत विच ले जावे मावा दे दुख दुनिया दे रब किसे दुना दिखलावे किसे दुना दिखलावे मां दी कदर होना तो पुछ गिल मां दी कदर होना तो पुछ तोर कया जिना दिया मावा ठंडिया छावा कीमत बहुत ज्यादा है इतनी ते राजी थी तो उतनी अदा कर दो लाके ठीक है उस जै वेले मौलाना सैफर बैनम जै वेले हीरे वाले बंदे को वजीर गया तू को आखन लगा हीरा है चलो बादशाह दा इलाम है जो खसना नहीं हो सकदे कोई भैया बदबख्त आवे ये हीरा चोरी करके घेन वने यादा तू ही को वेच ले सके मेरा तके भी कहवे मैं तो ना रख सकदा लेकिन कीमत दी वने कितनी कीमत अदा करे उसने आखा कीमत इदी अदा करन दा भी कोई तरीका कोनी ना अदा थी सकदी इवें कर सा बादशाही दे महल दी चाबी ते गुडे ने सवेरे बादशाह दे महल दी दाखिल थी वने भरण दे टाइम को दरवाजा खुल गई सी जे तक लासी नहीं ए तक भावे उठां ते ढो भावे खचरा ते ढो भावे मूंढा ते चा भावे कण ते चा भावे सिर ते चा इतना बादशाह दे महल चू खजाना चा सकदा है पूरी दिहाड़े खजाना चा गिने निमाशा दे टाइम को ते बदले हीरा सा पूरे दे वो कुते गाल पसंद आ वो सके ठीक है पूरी दिहाड़ जो मैं बादशाह दे माली चू खजाना ढोसा एक बंदे को पूरी दिहाड़ सोने चावण दी इजाजत मिले निमाशा तक इतना सोना चाहिए इंसान कि मेरी जिंदगी दे पाए के मुकदे ही नहीं मैं खांदा रहा वैसे वो सके सौदा ठीक है पूरी दिहाड़ में ढोवणे सके ठीक है माल ढोवे जै वेले बादशाह दा महल खुलण लगा जो दिहाड़ दा तयन कीता गया तो उस वजीर ने क्या कीता उस वजीर ने बादशाह दे महल दे पहला जो कमरा है ना उस कमरे दे अंदर उसने कपड़े लगा खड़े आला किस्म दे कपड़े लगा खड़ा ताकि ये बंदा पहले आके कपड़े चेक करे उसने अगले कमरे दे अंदर खाना लगा दी तीजे कमरे दे अंदर उसने हसीनो जमील औरतां खड़ा दी जो पक्खे चाके खड़ी हैं ताकि कमरे को दाखिल की सी केड़े कमरे दाखिल थींदा वैसी चाहन दियां नेमतां मुबैयन जितनियां चाहे जितनियां पावे जितनियां खावे ज्यादा मुक्की हुई है जै वेले हीरे देवण वाला बंदा वो दाखिल दिया तो पहले कमरे के अंदर कपड़े लगे खड़े हैं तो उसने सोचा मैं जिंदगी के अंदर ये सोने कपड़े नहीं दिखे क्यों ना होवे आज एक जोड़ा पा के देखा शीशे पे देखा मैं को ठांदा ही है कि कोई ना बादशाही के कपड़े आए उसने अपने जिस्म पे लिबास पाता बादशाही शीशे दे मुंह के देते तो बात अपने आप नु आदे हो सकता अगला जोड़ा मैं पूछना भी ज्यादा ढुके ज्यादा ना खड़े अगला जोड़ा अगला पहनदा मौलाना रूम आदे अज्जी दिहाड़ गुजर गई कपड़े तब्दील करे ना करे कि एक जोड़े नाल अगला जोड़ा ज्यादा हसीना ये तो लोग हैं कपड़े भी कुर्बान कीते हैं नबी दे राह हजरत मुसअब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
جیسے نبی پاک کا کلمہ پڑھا تو چاچے نے مال بھی کیتا جائیداد بھی کیتی پیو پہلے مر گیا ماں جڑی آئی پالا جائیداداں زیادہ ہیں سب کچھ زیادہ جیسے چاچے کو پتہ لگا کہ اس بندے نے نبی کا کلمہ پڑھے اسا کہ بدریجہ یہ ساری جائیداد میں گھن گھن سائیں اسا کہ چاچا گھن گھن یہ مال میں کو نہیں اسا کہ بال پیدا ہو ہند دالوں دے چاچے دے ذہنی چاہیے حضرت مصعب دے اس نے آکھا کہ یہ جو کپڑے پہن ہے انہاں کپڑوں دی قیمت 2000 دینار یا 200 دینار اس جوڑے دی اس ٹائم دی قیمت جیڑی آئی دی قیمت لکھاں روپے یعنی ایک جوڑے دی قیمت یہ بھی اعلیٰ کپڑا پہندا ہا مصعب اور یہ بھی ساری کتابیں موجود ہیں کہ جہاں میں کفر دی حالت چاہی اس ٹائم دی یہ بھی چنگی تے اعلیٰ خوشبو لیندہ ہا جیڑی گلی چو گزردا ایک بینو کافر آدھے آج اس گلی چو مصعب گزر گئے جو اس دے کپڑا آنی خوشبو آندھی گئی یعنی خوشبو کو پہچانا مہندہ اے دی آلہ خوشبو لیندہ چاچے دے دل نے خیال آیا جیڑا 200 درہم دا ایک جوڑا پہندے انہیں مسلمان جیڑے نبی دے کلمہ پڑھ دے لو تا 36 ٹاکیاں لا کے بیٹھے انہوں تا ایک جوڑے وہی ٹاٹ دا سیالہ ہی وہ پہنے نورالہ ہی وہ پہنے ایک دانا کھجور دے دو جانے روزہ افطار بیٹھے کرے دے اور خندق دے مقام دے تو انہوں نے پیڑ دے ترائے دو پتھر بدھے ہویا ہے جہاں دے کوئی اتنا کھامن دیا چیزیں ہی نہیں کھامن وقت کپڑے ہی نہیں کہ عمر دیا جانے 36 ٹانکیاں اپنے جوڑے پہ نہیں بیٹھا لیکن جلال کیا ہا مقام کیا ہا اے نہ جو قرآن دی توہین ہو گئی ہے اور اسلامی ممالک نو بدے کوئی یہ مر سمجھائے کہ کوئی یہ سیاست دی گال قرآن جڑے وحدہ لا شریک تک کھلا جائیں کلمہ پڑھے قرآن دی عزت اور قرآن دی خاطر اپنی جان دا نظرانہ دے گنا اس دا کم ہے کیونکہ اس وجہ کل کہ قرآن اے انسان دا کلام نہیں یہ قرآن وحدہ لا شریک دا کلام ہے یہ قرآن دی توہین یہ خدا دی توہین ہے اور مسلمان جان تو دے سکتے لیکن خدا دی توہین برداشت نہیں کر